नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबन वासिआ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पारा नंबर 24 है, सूरे मोमिन है और आयत नंबर 65 से हमने शुरू करना है। पेज आपके साथ शेयर हुआ है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 65। हुआ वो, अल हय्यु हय जिंदा, ला इलाहा नहीं, इलाहा कोई माबूद, इल्ला मगर हुआ वो, फदऊहु फ मैंने पस और आगे दुआ पुकारना, हु उसको, पस उसको पुकारो, मुखलिसीना खालिस होके, लहू उसके लिए, अद्दीन दीन, दीन के कई मीनिंग्स आते हैं, यहाँ पे मुराद इबादत है। अल्हम्दुलिल्लाही सब तारीफे हम्द अल्लाह के लिए है, जो रब्बिल आलमीन जो रब है तमाम जहान। बा मुहावरा देखते हैं आयत में 65। वो जिंदा जिसे मौत नहीं, इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तो इसकी इबादत को खालिस कर कर इसी को पुकारो। हर तरह की तारीफ अल्लाह ही मुस्तहिक है, जो तमाम जहान का परवरदिगार है। आयत नंबर हमारी 65 है। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला की खास खसूसियात बयान की गई हैं और अब आप टेक्स्ट को आप देखें तो आप देखें कि इसमें क्या क्वालिटीज बताई गई हैं। कि सबसे पहले तो अल्लाह की क्वालिटी बताई कि हुवल हय्यु, वो जिंदा है। दूसरी क्वालिटी कि उसका कोई माबूद नहीं है, कोई इसका शरीक नहीं है। तो अल्लाह की खसूसियत के साथ है कि फिर उसको खालिस होके पुकारें अपनी इबादत के लिए, जिसको कहते हैं ना इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। और फिर आगे कहा जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह की तमाम तारीफें अल्लाह सुब्हाना ताला के लिए हैं, जो तमाम जहानों का रब है। वही एक जात ऐसी है जो अज़ल से जिंदा है और अब तक जिंदा रहेगी। यानी कि कुल्लू नफ्सिन जायकातुल मौत, हर चीज की एक शेल्फ लाइफ होती है, आपकी वेजिटेबल्स की, आपके फ्रूट्स की, आपके मेडिसिन की, इवन हम इंसानों की, जानवरों की, आपके प्लांट्स की, वेजिटेशंस की, सब की। लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला वो जात है जो शुरू से जिंदा है और अब तक वो जिंदा ही रहेगा। ये उसकी खास अल्लाह सुब्हाना ताला की खसूसियत है। और बाकी सब चीजें हादिस है और किसी ना किसी वक्त फना से दो चार हो जाएंगे, हाँ वो जानदार है चाहे वो बेजान है। बाकी तमाम जानदारों की जिंदगी अल्लाह ताला की अता करता है, जबकि अल्लाह सुब्हाना ताला की जिंदगी अल्लाह की अपनी जाती है। लिहाजा असल में जिंदा कहलाने का वो ही मुस्तहिक है। फिर जिस तरह उसकी जिंदगी अजली और अब्दी है, इसी तरह अल्लाह सुब्हाना ताला की तमाम और सफात भी अजली और अब्दी हैं, इटर्नल हैं। और मबूद बरहक सिर्फ वही जात हो सकती है जिसको हयात और दूसरी सफात जो है मुस्तकिल और दायमी हो। और अल्लाह सुब्हाना ताला की जो सफात है किसी और में मौजूद नहीं होती। तो अच्छा जी, अब आप ये देखें कि क्योंकि ये इसकी भी अगर देखा जाए तो बहुत लंबी तफसीर है अल्लाह ताला की। ये जो अल्लाह ताला इटर्नल है, फिर अल्लाह ताला के सिवा कोई और माबूद नहीं है, और फिर ये जो एक और इस कदर, यानी कि इसकी तो तफसीर ही इतनी है कि घंटा इसी पे लग जाए कि तमाम तारीफें अल्लाह ताला के लिए जो तमाम जहानों का रब है। यानी कि तमाम तारीफें, यानी कि जब ऐसी परफेक्शन हस्ती है तो तारीफ भी उसी के लिए होगी, क्योंकि हम हमारा और हमारे जिंदा रहने की जो चीजें उन सब का वजूद अल्लाह सुब्हाना ताला की वजह से है। और जो रब है, हमें तो एक जहान नजर आ रहा है, तो अल्लाह यहाँ बताया जा रहा है रब्बुल आलमीन, जितने भी जहान है, जितनी भी गैलेक्सी, जितनी भी कायनातें हैं, तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला की खुसूसियत है। नेक्स्ट आयत में चलते हैं। कुल कह दो, इन्नी बेशक मैं, नुहीतु, नुहीतु नहीं से है, इनकार, मना किया गया हूँ, अन के, आबूदा, आबदू मैं इबादत करूँ, अल्लाह जीना उन लोगों से, तदऊना जिनको तुम पुकारते हो, मिन दूनिल्लाही अल्लाह के सिवा, लम्मा जबकि, जाआनी आई मेरे पास, अल बैयिनात रोशन दलीलें, मिर रब्बी रब की तरफ से, मेरे रब की, व उमिरतु अमर काम हुक्म, और मुझे हुक्म दिया गया, अन के उस, लीमा फर्मा बरदार हो,
ताबिया हो जाऊं भी रब्बिल आलमीन, रब के लिए जो तमाम जहानों का। बा मुहावरा देखते हैं कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दो कि मुझे इस बात की ममानियत की गई है कि जिनको तुम खुदा के सिवा पुकारते हो इनकी परस्तिश करो, और मैं इनकी क्यों कर परस्तिश करूं जबकि मेरे पास मेरे परवरदिगार की तरफ से खुली दलीलें आ चुकी हैं और मुझको ये हुक्म हुआ है कि मैं परवरदिगार आलम ही का ताबे फरमान रहूं। अच्छा जी, एक चीज सॉरी मेरी स्किप होगी, दीन के बारे में बात करी थी कि आयत नंबर 65 में, वो भी एकदम डिस्ट्रैक्शन आई तो उस वजह से मेरे दिल से निकल गया। आयत नंबर 65 जो हमने शुरू की थी कि अल्लाह की हम खसूसियात पढ़ रहे थे कि अल्लाह वो जात है जो जिंदा है, अल्लाह के सिवा कोई अल्लाह का कोई शरीक नहीं है, और हम सबको मुखलिस होकर अल्लाह को पुकारना चाहिए लहू दीन, इबादत के लिए। अब यहाँ जैसे मैंने कहा बताया था कि दीन के मुख्तलिफ यहाँ पे तर्जमे आते हैं। तो दीन का लफ्ज चार मायनों में आता है। एक, दीन का मतलब होता है अल्लाह ताला की मुकम्मल सियासी और कानूनी हाकमियत को तस्लीम किया जाए। दूसरा, दीन का मतलब आता है यानी कि हमें हर वक्त अल्लाह का गुलाम समझा जाए, कि हम अल्लाह के गुलाम हैं, हमने सिर्फ उसी की इबादत करनी है। एक, दीन का मतलब आता है कि कानून जजा और सजा। और चौथा, दीन का मतलब आता है और इस कानून जजा और सजा के मुताबिक बुरे लोगों को बदला देना। तो ये यहाँ पे दीन के चार मतलब हैं, और यहाँ पे जो बात की जा रही है कि हम इबादत के लिए सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करेंगे, जो जिसकी ये खास खसूसियात हैं, और तमाम तारीफें अल्लाह सुब्हाना ताला के लिए। अब आयत नंबर 66 है जिसमें कहा गया वो कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया कि मना किया गया। अब गैर अल्लाह को पुकारने और उनके हुजूर नजर न्याज पेश करने के सिलसिले में मुशरिकों की हमेशा दलील ये हुआ करती थी, हम ये काम इसलिए करते हैं कि ये झूठे खुदा हमारी जो रिक्वेस्ट होती है, हमारी एप्लीकेशन जो होती है ना, ये बड़े खुदा तक पहुंचाते हैं, ये हमारी सिफारिश करते हैं। हम इनकी इबादत नहीं करते, बल्कि हम तो सिर्फ अल्लाह का कुर्ब हासिल बनाने के लिए इन शरीकों की इबादत करते हैं। ये जवाब तो दौरे नबी के मुशरिकों का था, लेकिन आज अफसोस के साथ कहना चाहता है कि आज हमारी जो उम्मत मुसलमान है उसका भी हाल यही है। अब फर्क सिर्फ ये है कि जो मुकाम मुशरिकों के नजदीक अपने बुतों का था, वही मुसलमानों के नजदीक उनके पीरों या मशाइख का है। और दूसरा फर्क ये है कि मुशरिकों को तो बुतों की नियाजमंदी के आदाब अतवार शैतान ने समझाए थे, मगर मुसलमानों के मशाइख ने खुद अपने मरीदों को इस तरह की शिर्क की चीजें सिखाई थी। ये हम सूरह जुमर में बहुत डिटेल से कर चुके हैं, फना फिल शेख और फना फिल रसूल और फना फी अल्लाह। तो बहरहाल आगे चलते हैं। इस आयत में भी दुआ और इबादत को एक दूसरे का हम मायने करार दिया, और इस आयत में इन काफरों को दो टोक और खरा खरा जवाब दिया गया कि जो कुछ लेने और जो कुछ देने के असूल पर समझौते की राह हमवार करना चाहते हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला एक ही है और इस पे कोई समझौता हो नहीं सकता। अल्लाह हर गुनाह माफ कर सकता है, लेकिन शिर्क की माफी नहीं है। और अब अल्लाह ताला हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ बताते हैं 66 में, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दो कि मुझे इस बात की ममानियत की गई है कि जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो इनकी मैं पूजा करूं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मेरे पास और हमारे पास एज अ ह्यूमन बीइंग हम सबके पास अल्लाह की वाजिया निशानियां आ चुकी हैं, तो फिर जैसे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया कि अन उस्लिमा लिरब्बिल आलमीन, के परवरदिगार आलम का मैं ताबे फरमान रहूं, तो इसी तरह हमें भी अल्लाह ताला यही चाहते हैं कि हम भी अल्लाह ताला के ताबे फरमान रहें। और खुली निशानियां हमारे सामने आ चुकी हैं। खुली निशानियां में क्या खुली निशानी जी, ये जो कायनात में बिखरी हुई है खुली निशानियां, आपकी अपनी जात के अंदर ये जो खुली निशानियां हैं। आउज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पारा नंबर 24 सूरह मोमिन, आयत नंबर हमने 65 पढ़ी थी, जिसमें हमने पढ़ी थी अल्लाह सुब्हाना ताला की खसूसियात। अल्लाह सुब्हाना ताला वो हैं जो हमेशा से जिंदा हैं और हमेशा जिंदा रहेंगे, बाकी तमाम दुनिया फानी है और अल्लाह सुब्हाना ताला लाफानी है, इटर्नल है। और फिर हमने पढ़ा नेक्स्ट आयत में कि तमाम तारीफ, इसी आयत में पढ़ा कि तमाम तारीफें अल्लाह अल्लाह सुब्हाना ताला के लिए हैं और हम सबको मुखलिस होकर सिर्फ उसी की इबादत करनी चाहिए। और फिर नेक्स्ट 66 में पढ़ा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मुझे इस बात की ममानियत की गई है कि
اللہ کے علاوہ کسی اور کو اللہ کا شریک نہ ٹھہراؤں، جبکہ میرے پاس روشن دلیلیں پہنچ گئی ہیں، اور میں جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فرما بردار ہو جاؤں۔ اور یہی ہم سے بھی ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ ہمارے پاس جو روشن دلیلیں آ گئی ہیں، ہم بھی اللہ پر یقین لائیں اور اللہ ہی کے فرما بردار ہو ہے۔ اور روشن دلیلوں پہ بات ہو رہی تھی کہ روشن دلیلیں کیا ہیں، تو روشن دلیلیں آسمان میں آپ قدرت کاملہ میں دیکھ لیں، زمین، آسمان، چرند پرند، کائنات کی تمام چیزیں، خود انسان کی اپنی ہستی میں یہ کھلی دلیلیں ہیں کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کی تخلیق ہے۔ تو اس لیے جب ہم اللہ کی تخلیق ہیں تو اللہ ہی کی بات ماننی ہے اور ہم نے اللہ ہی کا فرما بردار ہونا ہے۔ آیت نمبر 67، هو الذی، وہ جس نے خلقکم، خلق اور کم، تم کو خلق کیا، پیدا کیا، من ترابن، من سے، تراب مٹی سے، سما پھر، من نطفت، پھر نطفہ، سما پھر، من علقت، علقہ لوتھڑا، پھر لوتھڑے سے، سما پھر، یخرجکم، اخراج سے کہ وہ اخراج کرتا ہے، وہ نکالتا ہے تم کو، طفلن، طفل بچہ، سما پھر، لی تبلغو، ابلاغ سے تم پہنچتے ہو، اشدکم، اشدہ ہوتا ہے جوانی پہ، یعنی کہ آپ پہنچتے ہو اپنی جوانی کو، سما پھر، لی تکونو، تم ہو جاتے ہو، شیوخن، شیوخن شیخ بوڑھے، ومنکم، اور تم میں سے، من یتوفا، من یتوفا، پھر کوئی شخص یتوفا وفات پا جاتا ہے، فوت ہو جاتا ہے، من قبلو، پہلے ہی، ولی تبلغو، تاکہ تم پہنچو، اجلن، وقت، مسمن، مقررہ، ولا اللہم، اور تاکہ تم تعقلون، تم عقل کرو۔ ایک لمبی آیت ہے اور بہت کچھ ہے اس میں، زندگی کی سٹیجز، بچے کی سٹیجز، تمام اس کے اندر مینشن ہے۔ با محاورہ پڑھتے ہیں اس آیت کو، آیت نمبر 67، وہی تو ہے جس نے تم کو پہلے مٹی سے پیدا کیا، پھر نطفہ بنا کے، پھر لوتھڑا بنا کے، پھر تم کو نکالتا ہے کہ تم بچے ہوتے ہو، پھر تم اپنی جوانی کو پہنچتے ہو، پھر بوڑھے ہو جاتے ہو، اور کوئی تم میں سے پہلے ہی مر جاتا ہے اور تم موت کے مقررہ وقت تک پہنچ جاتے ہو، اور تاکہ تم سمجھو۔ بہت بڑی بڑی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس آیت حقیقتیں بیان کر دی، انسان کی تخلیق اور زندگی کے مختلف مراحل اور اس کے بعد باس بعد الموت پر یہ آیت دلیل ہے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کے بے جان ذروں سے، آپ دیکھتے ہیں کہ انسان کی سروائیول کیا ہے، کھانا پینا، ٹھیک ہے، تو جو ہم کھاتے پیتے ہیں، یہ جو ویجیٹیبلز ہو گئے، فروٹس ہو گئے، اناج ہو گئے، تو یہ کیا ہے، یہ بے جان چیزیں، لیکن ہم جب یہ بے جان چیزیں کھاتے ہیں تو یہ بے جان خوراک سے کئی مراحل طے کر کے ہمارے اندر منع ڈیولپ کرتی ہیں، جو آپ کھاتے ہیں، تو اب وہ پیدا کرتی ہے، اور کہتے ہیں کہ منی جو ہے چوتھے ہضم کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے، اور پھر اسی منی کا قطرہ جب ماں کے رحم میں داخل ہوتا ہے تو اسے رحم مادر قبول کر لیتا ہے، اور پھر اس کے بعد کئی سٹیجز آتی ہیں، یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ جو ایک ڈسچارج، ایک چھوٹی سی چھینٹ ہوتی ہے جب وہ ماں کے رحم میں جاتی ہے، وہ کیا ہوتی ہے، پھر وہ ایگز اور اس کا جو آپس میں ان کی جو فرٹیلائزیشن ہوتی ہے، تو ایک زائگوٹ بنتا ہے، پھر اس زائگوٹ آگے ملٹی پلائی ہوتا ہے، پھر کئی سٹیجز آتی ہیں، جس میں یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ نے حقیقت، انسان کی حقیقت بتائی، کیا هو الذی، اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا مٹی سے، ایک تو انسان کو پیدا بھی مٹی سے کیا، اور پھر جو انسان کا سروائیول ہے جس سے وہ زندہ ہے، وہ بھی مٹی سے ہی چیزیں لے کے کھا رہا ہے نا، جو زمین سے پھل پودے وغیرہ جو بھی نباتات نکلتے ہیں، اور پھر وہی نباتات کھا کے اس کے اندر وہ مادہ پیدا ہوتا ہے جس سے پروڈکشن، آپ کی فرٹیلائزیشن ہوتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر وہ نطفہ بنتا ہے، نطفے سے علقہ، یعنی کہ جمے ہوئے خون کا لوتھڑا، یعنی کہ اس کی پراپر سٹیجز ہیں۔ قرآن کی 1000 سے زیادہ آیات ہیں جو سائنس کو چیلنج کرتی ہیں، سائنس، اور یہ آپ کے میڈیکل والوں نے تو اب کوئی الٹرا ساؤنڈس اور تمام سکینز کر کے بچے کی سٹیجز ماں کے وارم میں دیکھی، اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی بتا دی کہ اس طرح
اب بچہ جو ہے ایسے زائگوٹ بنتا ہے، پھر ملٹی پلائی ہوتا ہے، پھر اس کی باڈی میں اس کے آہستہ آہستہ اس کی تمام باڈی آرگنس بنتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ اس میں روح پھونک دیتا ہے، اور ایک مقررہ مدت کے بعد جو اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک خوبصورت شکل میں بہترین صلاحیتیں لے کے وہ بچہ رحم مادر سے باہر آ جاتا ہے۔ جتنی مرضی ڈاکٹرز آپ کو ڈیٹ دے دے، ایکسپیکٹڈ ڈیٹ آف ڈیلیوری، لیکن جو اللہ کا وقت مقرر ہوتا ہے کہ اس نے اس تاریخ کو اتنے بجے اس سیکنڈ میں اس کی پیدائش ہونی ہے، وہ اسی وقت جو ہے اللہ کے حکم سے اس کی دنیا میں پیدا ہوتا ہے۔ اور اس وقت آپ دیکھیں کہ بچہ نہ چل سکتا ہے، نہ بول سکتا ہے، نہ سمجھ سکتا ہے۔ پھر آہستہ آہستہ گریجولی اس بچے کی، وہ جو نیو بورن بیبی ہوتا ہے، وہ گروتھ اس کی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں، میں اکثر یہ بات کہتی ہوں کہ انسان کا بچہ دنیا کے تمام پیدا ہونے والے بچوں میں سے سب سے زیادہ دیر تک ڈپینڈنٹ رہنے والا بچہ ہے۔ یعنی کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی آپ دیکھیں، آپ چوزوں کی دیکھ لیں، آپ کسی کی بھی دیکھ لیں، جانوروں کی دیکھ لیں، جیسے ان کے بچے ڈیلیور ہوتے ہیں فوراً چلنا پھرنا اور جلدی خود کفیل ہو جاتے ہیں، لیکن انسان کا بچہ 2 سال تک بھی ماں کا اوپر ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے۔ میں بھی وہ نیشنل جیوگرافک میں دیکھتی تھی کہ جو جراف ہے، جراف کہتے ہیں کہ وہ کھڑے ہو کے ڈلیوری کرتا ہے، اور جب وہ کرتا ہے تو جیسے ہی بچہ ڈلیور ہوتا ہے تو اس کو ساتھ کک لگاتا ہے کہ مطلب اٹھ کھڑا ہو۔ تو یہ، اور ہمارا انسان کا بچہ جو بعد میں جھگڑالو اور پتہ نہیں کن کن چیزوں کے بحث جدال کرنا شروع ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ انسان تو اپنی اوقات دیکھ، تو نکلا کہاں سے ہے، تو مٹی سے بنا، مٹی ہی سے چیزیں کھاتا ہے لے کے، اور پھر جب تو پیدا ہوتا ہے تو کتنی دیر تک ڈپینڈنٹ رہتے ہو، اور پھر انسان کے بڑھنے کے بعد اس کی عقل، اس کا فہم، اس کی جسمانی قوت، اس کا قد ہر چیز بڑھتی جاتی ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ اب یہ کیا آگی، یہ دیکھیں، اب آپ آیت کو دیکھیں، ٹیکسٹ کو غور سے دیکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا مٹی سے بنا، پھر نطفہ، پھر علقہ، پھر یخرجکم طفلاً، پھر وہ بچہ ڈیلیور ہوتا ہے، ثم لتبلغوا، پھر اللہ تعالیٰ آگے سٹیجز بتا رہے ہیں کہ بچے سے آپ ایڈلٹہڈ میں جاتے ہو، جوانی میں پہنچتے ہو، اشدکم، پھر تم کہاں پہنچ جاتے ہو؟ اگلی سٹیج کہتے ہیں شیوخن، پھر آپ بڑھاپے کی سٹیج پہ پہنچ جاتے ہو۔ یہ اللہ تعالیٰ نے پوری سٹیجز بتائی ہیں انسان کی کہ بچے سے جوانی، جوانی سے بڑھاپا آ جاتا ہے، تو پہلے جتنی غذائیں کھانے سے اس کی گروتھ ہو رہی تھی، اب ویسی وہ غذائیں کھا نہیں سکتا، اب اس کا ایک گروتھ جو ہے وہ ایک سٹاپ ہو جاتی ہے، ہالٹ ہو جاتی ہے، اس کی قوتوں میں کمی آنا شروع ہو جاتی ہے، اور پھر آخری مرحلہ کیا ہو جاتا ہے؟ وہ موت کا آ جاتا ہے، جو کبھی تو بچپن میں آ جاتی ہے، کبھی مس کیریج ہو جاتا ہے، کبھی جوانی میں انسان فوت ہو جاتا ہے، کبھی بوڑھا ہونے پہ بستر مرگ پہ ایڑیاں رگڑتا رہتا ہے، مگر اسے موت نہیں آتی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ لمحہ فکریہ، ذرا سوچو، ان مراحل سے کوئی مرحلہ بھی کوئی ہے جو آپ کے اپنے اختیار میں ہے؟ کتنا انسان ہیلپ لیس ہے، کسی چیز کو وہ ڈیلے نہیں کر سکتا۔ یعنی کہ جب بچہ وارم سے باہر ڈیلیور ہوتا ہے، اور پھر اس کی جو سٹیجز ہیں، بچپن سے جوانی، جوانی سے بڑھاپا، اگر وہ چاہے کہ میں اپنی ایج کو ڈیلے کر لوں، مطلب میں اپنے رنکلز کو روک لوں، میں اپنی باڈی آرگنس کی جو فنکشننگ ہے جو خراب ہو رہی ہے ان میں سے کسی کو میں تھوڑا سا روک لوں، تو وہ اس کو بھی وہ روک نہیں سکتا، وہ اس کے بس میں نہیں ہے۔ پھر اگر کوئی بیماری آ جاتی ہے، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، وہ اس کو بھی نہیں روک سکتا۔ تو انسان جو اتنا متکبر بنا پھر رہا ہوتا ہے کہ میں بڑی چیز ہوں، میرا کیا سٹیٹس ہے، آپ دیکھیں کہ آپ اپنی کسی چیز کے سلسلے میں ہمارا اختیار ہی نہیں، ہم تو ٹوٹل ہیلپ لیس ہیں، اللہ کے ہاتھ میں پپٹس ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیں کتنی زبردست آیت ہے، کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی ڈیٹیل سے انسان کی تمام سٹیجز کو بتایا ہوا ہے، اور پھر بتایا ہوا ہے کہ پھر جب انسان پیدا ہوتا ہے، جوان ہوتا ہے، پھر اس کے بعد بوڑھا ہو جاتا ہے، پھر اس کو موت آ جاتی ہے، پھر موت کے بعد ایک اور مرحلہ ہوتا ہے، اور جس کے بارے میں سب لوگ شک و شبہ میں پڑے ہوئے ہیں۔ موت ایک ایسا اضطراری امر اور اٹل حقیقت ہے جو اس کے اپنے اندر ایک تلخ حقیقتیں رکھتی ہے۔ کوئی امیر، کوئی غریب، کوئی فقیر، کوئی شخص کسی بھی سٹیٹس کا ہے، وہ
कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत, इस मौत के शिकंजे से बच नहीं सकता। जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने वक्त लिख दिया ना, उसका एक सेकंड आगे हो सकता है ना पीछे हो सकता है। बाद दफा इंसान बेशुमार हवादिस से निकलते हैं, मौत के मुंह से बच जाते हैं, और बाद दफा एक मामूली सा हादसा जानलेवा हो जाता है। कोई बादशाह किसी आला से आला अस्पताल से दाखिल करा के माहिर डॉक्टरों की खिदमत हासिल करने के बावजूद मौत के वक्त को आगे पीछे नहीं कर सकता। तो अब आप देखें कि माइकल जैक्सन 50s की एज में था, और कहते हैं कि 150 उसने अपने ऊपर डॉक्टर अपॉइंट किए हुए थे, जिसको हर वक्त उसको मॉनिटर करते थे, और उसका वो जिस कैबिन में वो सोता था उसमें हर चीज, ऑक्सीजन लेवल, हर चीज, यानी कि वो एक उसकी हर वक्त उसको मॉनिटर करती रहती, लेकिन उसके बावजूद वो एक यंग उम्र में फौत हो गया। वो डॉक्टर, उसके पैसे, उसकी मेडिकल, उसके ऊपर जितने उसने अपने, कोई चीज उसको नहीं बचा सकी जब अल्लाह का हुक्म आया। और एक मर्द मोमिन और साहब अकल के लिए सबक है कि दुश्मन इस्लाम ताकतें जितनी भी जोर लगा लें, जितनी भी वो साजिशें तैयार कर लें, किसी का बाल बीका नहीं कर सकती जब तक कि उसकी मौत का वक्त ना आ जाए। सैयदना खालिद बिन वलीद के बारे में आता है कि इन्होंने तकरीबन 100 जहाद के मार्कों में शिरकत, और कहते हैं उनको इतने जख्म लगते थे, इतने, लेकिन जब उनकी डेथ हुई तो वो एक नॉर्मल बिस्तरे मर्ग पर हुई। तो ये अकीदा एक मुजाहिद में बेपनाह जुर्रत पैदा कर देता है। आप अंदाजा लगाएं, यानी कि एक इंसान सारी जिंदगी जहाद लड़ता रहा, लेकिन जब उसको डेथ आई वो एक नॉर्मल बेड के ऊपर आई, जो एक फिजिकल डेथ होती है। तो इंसान के अख्तियार में नहीं है कि मैं शहीद हूँ, मैं गाजी हूँ, मैं किस तरह की मौत मैं एक्सेप्ट करूँ। ये हर चीज अल्लाह ताला ने लिखी हुई है। वो आपने एक वाकया सुना होगा कि एक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में एक शख्स था, तो उसको कहीं पता चलता है कि मेरी कोई मुझे मेरा मौत का फरिश्ता मुझे लेने आ रहा है, तो वो फटाफट वहां से कहते मुझे यहाँ से कहीं दूर पहुंचा दो। तो उसको एक जिन जो होता है बहुत दूर, करोड़ों मील की दूर छोड़कर आ जाते हैं। तो वो वहां पहुंचता है तो साथ ही हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम आ जाते हैं। तो हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैं भी सोच रहा था एक सेकंड पहले कि मुझे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि तुम्हें करोड़ों मील दूर यहाँ से तुम्हारी जान जो है मैंने निकालनी है, तो तुम ये इधर दरबार में क्या कर रहे हो, और इतनी दूर जाओगे कैसे। तो हर इंसान अपनी मुकद्दर गाह में खुद जल कर जाता है। जहां पे अल्लाह ताला ने उसके लिए कोई वो जो उसका वफात का या उसका मौत का वो जो भी उसका वक़्त मुकर्रर होता है, जहां होता है इंसान खुद वहां पहुंचता है। इसीलिए बुज़दिलियां नहीं दिखानी चाहिए, जुर्रत का मुजाहरा करना चाहिए, खासतौर पे हक के लिए, ईमान के लिए, कि अल्लाह ताला ने जो वक़्त मुकर्रर किया है उसमें एक सेकंड की ताख़ीर नहीं हो सकती। ना हम किसी को ब्लेम कर सकते हैं और ना हम इसको डिले कर सकते। अब यहाँ पे एक और बात भी बड़े काबिल जिक्र है कि एक खित्ता जमीन में जिसमें एक किस्म का बीज डाला जाता है, ठीक है जी, सैराब एक ही तरह के पानी से होता है, मौसम आबो हवा एक जैसी होती है, निगहदाश्त एक जैसी होती है, और इसी खित्ता जमीन के सारे पौधे तकरीबन एक ही जैसी परवरिश और जिंदगी पाते हैं। ठीक है, आप देखते हैं ना, जैसे आप चले ज्यादा नहीं, आप अपने घर की क्यारी में देख लें कि अगर आपने अमरूद के या आपने किसी चीज के पौधे लगाए होंगे तो सारे मोर और लेस एक ही जैसे जिंदगी पा रहे होंगे और एक ही जैसे उनका फल होगा। मगर एक ही वालदेन के 6 बच्चे, जिनकी खुराक एक है, आबो हवा एक है, घर एक है, माँ बाप एक है, लेकिन उम्रें सबकी जुदा जुदा होती है। कोई बचपन में चला जाता है, कोई जवानी में चला जाता है, कोई बुढ़ापे में चला जाता है, और कोई वो नहीं चाहता, कोई इंसान नहीं चाहता कि उसे दुनिया से उठा लिया जाए, मगर इसे यानी कि लेकिन अल्लाह ताला ने हर एक का वक़्त मुकर्रर किया हुआ है। तो यहाँ पे हमें पता चलता है कि अल्लाह सुब्हाना ताला जो है कादिर मुतल्लिक है, और इंसान अल्लाह के आगे टोटल हेल्पलेस है, और हम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के आगे सर झुका सकते हैं, अल्लाह की खुदाई तस्लीम कर सकते हैं। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ये बात जिंदगी की सारी स्टेजेस बता के कहते हैं अल्लाह अल्लाह कुम ताकिलून, फिर भी तुम्हें अकल नहीं आती है, फिर भी तुम इतने तकब्बुर में, इतने गुमान में होते, तुम हो क्या चीज, अपनी औकात पे गौर करो। कहाँ से निकले हो, मिट्टी से बने हो, मिट्टी से निकली हुई चीजें खाते हो, कोई चीज का तुम्हारे में अख्तियार नहीं। आप देखें कि आजकल की जो टेक्नोलॉजी है, ये मेडिकल रिसर्चेस हैं, माँ के वॉम में वो ये तो बता सकते हैं कि ये बच्चा मेल है या फीमेल है, या इसके बॉडी ऑर्गन्स परफेक्ट हैं या इनमें कुछ गड़बड़ है। लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला ने हर इंसान को उसके पैदा होने से पहले ही अल्लाह ताला ने उसकी किस्मत, कि वो किस शक्ल का होगा, किस रंग का होगा, आंखें कैसी होंगी, वो किस लम्हे पैदा होगा, उसकी जिंदगी में कितनी उसकी जिंदगी होगी,
کیا ایکسیڈنٹ ہوگا، کب اس کی شادی ہوگی، کتنے بچے ہوں گے اور کس وقت وہ جائے گا، ہر چیز اللہ تعالیٰ نے لکھی ہوئی ہے۔ تو اجلاً مسمن، وقت ہر بندے کا ایک شیلف لائف ہے، ایک مقرر وقت ہے۔ اور ایک اور چیز ہے، وہ مطلب میں نے ریل میں بھی دیکھی تھی لیکن مجھے بڑا اچھا، کہ جب ایک انسان کا بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ لیٹا ہوتا ہے، لیٹنے کے بعد اس کی نیکسٹ اسٹیج کیا ہوتی ہے، وہ کرال کرتا ہے، پھر کرال کرتے کرتے وہ اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے، پھر کھڑا ہو کے پھر وہ واک کرنا شروع ہو جاتا ہے، رن کرنا شروع کرتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ جیسے اس کی جوانی، بچپن سے جوانی کی سٹیج اور جوانی سے آہستہ آہستہ تک اس کی 40 پلس ہونے لگتا ہے، 50 پلس ہونے لگتا ہے، 60 پلس ہونے لگ جاتا ہے، تو وہ جو اس کا سیدھا پن ہوتا ہے اس میں اس کی کمر میں جھکاؤ آ جاتا ہے، اس کے گھٹنوں میں درد، اس کے جوڑوں میں درد شروع ہو جاتی ہے، اور پھر وہ آہستہ آہستہ پھر وہ جس طرح اسی سٹیج پہ آ جاتا ہے، جھک کر چلنا شروع ہو جاتا ہے، ایک ٹائم آ جاتا ہے وہ کرال کرنے لگ جاتا ہے، اور پھر ایک ٹائم آ جاتا ہے وہ بیڈ پر لیٹ جاتا ہے، اور پھر اسی بیڈ پر وہ اس کی روح پرواز کر جاتی ہے۔ تو یہ اللہ نے ایک سٹیجز بتائی ہیں کہ انسان تو کس چکر میں ہے، تیرے پاس کیا ہے، تو اپنی ہیلتھ بھی، یعنی کہ ہیلتھ از ویلتھ جس کو کہتے ہیں، اپنی تو صحت کا بھی ہم مالک نہیں ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی عطا کرتا ہے، پھر تمہیں کیوں نہیں عقل آتی؟ اللہ تعالیٰ بڑے پیار سے شکوہ کرے، لعلکم تعقلون۔ وما علینا الا البلاغ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔